वेलकम बैक नाज़रीन जी त प्रोग्राम जे पहिरें हिस्से में असां सिंध जे बैठक जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं पीपल्स पार्टी जी सीनियर रहनुमा आहिनि नफ़ीसा शाह साहिबा, उन सां बि ॻाल्हि ॿोल कईसीं। सिंध हुकूमत जो मौक़िफ़ मालूम कयोसीं ऐं सिंध जे मामलनि ते वॾी गहरी नज़र रखंदड़ नसीर मेमन साहिब आहिनि, उन्हनि सां बि ॻाल्हि ॿोल कईसीं। प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं मौलाना आदिल ख़ान जो जेको कराची में क़त्ल थियो आहे, उन हवाले सां बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त मज़हबी इंतिहा पसंदी जे इन साज़िशी अनासर पारां ई बिल्कुलु जेके दुश्मन मुल्कनि पारां पाकिस्तान जो अमन अमान ख़राबु करण जी कोशिशि कई पई वञे, साज़िशूं कई पियूं वञनि। इन हवाले सां हिन खे जेके असांजा तजज़िया नगार आहिनि उहे कहिड़ी नज़र सां ॾिसी रहिया आहिनि, हिन दुश्मन मुल्कनि जे अनासर जे इन क़िस्म जी साज़िशनि खे कीअं नाकाम करे सघिजे थो, इन हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। राहत काज़मी साहिब असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, पाण सीनियर तजज़िया नगार आहिनि, मज़हबी मामलनि ते वॾी गहरी नज़र रखनि था। राहत काज़मी साहब के बलिकार चंदासी, बहुत बहुत शुक्रिया राहत काज़मी साहब। राहत काज़मी साहब, मौलाना आदिल खान साहब का जो कत्ल है उससे पहले हमने देखा कि अस्करी क़यादत हो, सियासी क़यादत हो, सिक्योरिटी अदारे हों, सब ने अपनी खदशात का इज़हार किया कि इससे पहले कि भी इस तरह के वाक़यात पेश हो सकते हैं, मुल्क में अमन अमान ख़राब होने की साजिश की जा सकती है, दुश्मन ममालिक या दुश्मन अनासर इस किस्म की साजिशें कर रहे हैं। तो बुनियादी तौर पे इस तरह की जब इतला मिल जाती है तो सिक्योरिटी के इंतज़ामात का ज़िम्मेदार कौन है? सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत या उलमा कराम को अपनी सिक्योरिटी खुद कर लेनी चाहिए? बहुत से आलमी दीन जितने भी इस वक्त जो मेन स्ट्रीम लाइन में हैं, जो तमाम मकातब फ़िक्र को रिप्रेजेंट करते हैं, उनको थ्रेट्स हैं और गवर्नमेंट को ये थ्रेट्स पता होते हैं, हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ को वो थ्रेट्स पता होते हैं, लेकिन वो सिर्फ इस वजह से आगाही उन उलमा को नहीं दी जाती क्योंकि उनको सिक्योरिटी देनी पड़ेगी। और वैसे ही पाकिस्तान में जो पुलिसिंग का निज़ाम है वो आपके सामने है। और दूसरी तरफ ये देखें कि हमारे जो अफराद हैं इस वक्त जितनी हमारी पॉपुलेशन है, तो हमारे पॉपुलेशन के निस्बत आप अगर हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ को देखें या हमारे जो पुलिस के इदारे हैं उनके पास जितनी नफरी है वो आपके सामने है, उसकी जो है किसी ढकी छुपी नहीं है उनकी तादाद। तो इस वजह से ये थ्रेट्स जो है वो छुपा लिए जाते हैं ताकि जो है उनको सिक्योरिटी फराहम ना करनी पड़े। और जहाँ तक आप ये बात कर रहे हैं कि क्या उनको पर्सनल सिक्योरिटी रखनी चाहिए, तो पर्सनल सिक्योरिटी बहुत सारे उलमा ने भी रखी हुई है, सियासतदानों ने भी रखी हुई है, लेकिन मसला क्या आता है कि फिर ये दफ़ा 144 नाफिज कर देते हैं। वो कहते हैं जी शो ऑफ वेपन नहीं होना चाहिए, असले की नुमाइश नहीं होनी चाहिए। इसकी वजह से बहुत सारे लोग पर्सनल सिक्योरिटी रखने को जो है वो समझते हैं कि नहीं रखनी चाहिए, कल ये कोई हमारे लिए मसला क्रिएट हो सकता है। तो मैं ये वाज़े तौर पे कह सकता हूँ, जितना मेरा एक्सपीरियंस है इस फील्ड के हवाले से और जितना मैं समझता हूँ पाकिस्तान में सिक्योरिटी के मामलात को, कि थ्रेट्स इदारों के पास मौजूद होती हैं, पुलिस को भी उसका इल्म होता है, लेकिन वो मुतलका अफराद को नहीं बताते क्योंकि उनको फिर सिक्योरिटी फराहम करनी पड़ेगी। और ऐसे जो वाक़यात हैं वो पाकिस्तान में अनारगी का बायस बन सकते हैं, वो पाकिस्तान में जो है किसी भी बड़े वाक़े को जन्म दे सकते हैं। तो लिहाजा हुकूमत को होश के नाखुन लेना चाहिए, संजीदगी से इस पे अमल करना चाहिए कि वो जितने भी हमारे मुक़्तदर उलमाए दीन हैं जो तमाम मकातब फ़िक्र को प्रेजेंट करते हैं, और पाकिस्तान में जितने भी मकातब फ़िक्र हैं उन सबको फुल प्रूफ सिक्योरिटी देनी चाहिए ताकि कोई ऐसा दोबारा वाक़या ना हो। और हम एक दफ़ा फिर जो है, मैं ये समझता हूँ कि हमें डॉक्टर आदिल के इस जहाँ बाग होने पर हम मज़म्मत भी करनी चाहिए और सिविल सोसाइटी को इस हवाले से आवाज़ भी उठानी चाहिए। और उनके अपने लोग तो उठा रहे हैं, लेकिन तमाम मकातब फ़िक्र के लोगों को आवाज़ उठानी चाहिए कि ये एक नाहक खून बहा है और हमें सबको मिलकर इस मुल्क के अमन के लिए, इस्लाम के लिए, पाकिस्तान के लिए मिलकर काम करना होगा ताकि ऐसे वाक़यात ना हो सके। अच्छा राहत काज़मी साहब, ये पूछना चाहेंगे कि एक जानब आपको पता है कि धरने शुरू हो चुके हैं, जुमे से बाज़ाब्ता तौर पे जो पीडीएम में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जलसा होगा गुजरावाला में, तो इस तरह के जलसे जुलूसों से क्या दुश्मन अनासर वो अपने मुफाद हासिल नहीं कर सकते कोई इंतशार फैलाने से या कुछ अमन अमान की सूरत हाल ख़राब करने से? आप नहीं समझते अगर इस तरह के हालात हैं तो इस तरह की तहरीकों से ज़रा फ़िलहाल गुरेज कर लेना चाहिए, रोक लेना चाहिए? आप ये बात कर रहे हैं कि मुल्क दुश्मन अनासर फ़ायदा उठा सकते हैं मौजूदा जो पॉलिटिकल एक्टिविटी पाकिस्तान में हो रही है। ये बात ज़हनशीन कर लें कि मुल्क का दुश्मन चाहे वो मुल्क के अंदर है या वो बैरूनी सरहदों पे इस वक्त मौजूद है, वो हमेशा ताक में होता है। तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप मुल्क के अंदर एक्टिविटी छोड़ दें।
اب جو ملک دشمن عناصر ہیں وہ تو ابھی ایام ازاں گزرے، محرم الحرام گزرا، ابھی ربیع الاول آ رہا ہے، وہ بھی چاہیں گے کہ وہ نہ ہو. ہمارے تو جی ایچ کیو پہ حملے ہو جاتے ہیں، ہمارے تو اسکولوں میں حملے ہو جاتے ہیں، ہمارے تو چرچز میں حملے ہو جاتے ہیں، ہمارے جناب مساجد میں حملے ہوتے ہیں، ہمارے جناب کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے، پولیس کی ٹریننگ اکیڈمیز ان پہ حملے ہو جاتے ہیں. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم ادارے بند کر دیتے ہیں یا ہم اپنے اسکول بند کر رہے ہیں یا اپنے کالجز بند کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہوتا، اس کے لیے پالیسیز بنائی جاتی ہیں. تو یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ یہ جو پولیٹیکل ایکٹیویٹی اس وقت مسلم لیگ نون یا پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں کرنے جا رہی ہیں، جس میں پیپلز پارٹی بھی ہے، جمعیت علماء اسلام بھی ہے، شیرپاؤ صاحب بھی ہیں، چکزئی صاحب بھی ہیں، اختر مینگل صاحب بھی ہیں، بہت ساری سیاسی پارٹیاں اس میں شامل ہیں. تو وہ ایکٹیویٹیز ان کو کرنی چاہیے اور حکومت ان کو سیکورٹی فراہم کرے. ایسا نہیں ہوگا کہ ملک دشمن عناصر جو ہے نا صرف کسی ایکٹیویٹی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، وہ کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ اپوزیشن کو یا پی ڈی ایم میں شامل جماعتوں کو جو ہے ملکی جو حالات ہیں ان کے پیش نظر جو ہے اپنی ایکٹیویٹیز ختم کر دینی چاہیے. پاکستان جمہوریت کے نام پہ بنا اور اپوزیشن اور حکومت کا چوتھی دامن کا ساتھ ہے اور ان کو اس قسم کی ایکٹیویٹیز جاری رکھنی چاہیے. یہ ہیلدی ایکٹیویٹی ہے. جی بہت بہت شکریہ رات قدمی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، رات قدمی صاحب گال بول کی ملک جی کی سیکورٹی جی صورتحال رہی، ملک میں امن امان جی صورتحال میں سیاسی پارٹی جو کردار ان وقت کہڑو اہم تھی سکے تو ان وقت مخالف طور پی ڈی ایم میں جو کوئی تشکیل تھی جو الائنس پاکستان ڈیموکریٹ موومنٹ، انہیں جو پہریوں جو جلسو اہم ترین جلسو جو ہے وہ گجرانوالا میں جمعہ رنی تھی رہو ہے. ان جلسے کے پیش نظر حکومت پارا کچھ اقدامات بھی کیا ویا مخالف دور کے اگوان جو چونا ہے تو حکومت ان جلسے سے تھوڑا گھبرائجی وئی ہے، انہوں گرفتاری جو سلسلو بھی شروع کیا ہے. ان معاملے تے گال بول کناسی پیپلز پارٹی جی رہنما شریر رحمان، ان کا معلوم کناسی. بہت بہت شکریہ شریر رحمان صاحبہ. یہ آپ سے معلوم کرنا چاہیں گے کہ ایک جانب تو جو پی ڈی ایم کا جو جلسہ ہوگا اور اس سے پہلے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اکثر رہنماؤں کا کہنا ہے کہ گرفتاریوں کے سلسلے بھی شروع ہو چکے ہیں. کہیں ان گرفتاریوں کی وجہ سے کچھ کمزور تو نہیں پڑے گی اپوزیشن؟ کیا پیچھے ہٹنے کا کوئی ارادہ تو نہیں رکھتی؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو میں کہوں گی پیپلز پارٹی کے ورکرز ہمیشہ اس قسم کی تحریک میں ہراول دستہ ہوتے ہیں، تو اگر ان کی گرفتاریاں ہوئی ہیں تو یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے. لیکن صورتحال ایسی ہے کہ نظر آ رہا ہے کہ یہ جو تبدیلی سرکار اپنے آپ کو کہتے ہیں، تباہی سرکار جو ہے یہ اب گھبرا گئی ہے. جو نہ گھبرانے والا درس دیتے تھے پرائم منسٹر، وہ گھبرا چکے ہیں. ان کے کیوں پیر کانپ رہے ہیں کہ کچھ ورکرز وہاں جھنڈے لگا رہے ہیں، پوسٹر لگا رہے ہیں، جلسے کی تیاری کر رہے ہیں، اس پر پیر کانپ رہے ہیں کہ ابھی تو کوئی تحریک. اچھا میڈم، یہ بتائی گا کہ ابھی پہلا جو باضابطہ کیس داخل ہو چکا ہے کرونا کے حوالے سے کہ کرونا کی ایس او پیز پہ عمل درآمد نہیں ہوا، وہ بھی پیپلز پارٹی کے رہنما پہ ہو چکا ہے. اس سلسلے کو کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ ورزی میں پہلا مقدمہ اعجاز سما جو ہمارے ورکر ہیں وہاں پہ ان کے خلاف کیا گیا ہے. ایف آئی آر درج کی گئی ہے ڈرانے دھمکانے کے لیے. تو اگر کووڈ-19 کے پرچے اگر آپ نے لگانے ہیں تو پھر تو پوری کابینہ پر لگانے پڑیں گے، بشمول پرائم منسٹر کے کیا کیا نہیں کیا جاتا بغیر ماسک کے، بغیر ایس او پیز کے. تو میں افسوس سے کہوں گی کہ یہ جو نظر آ رہا ہے کہ اتنے جلدی ان کے ہوش اڑ گئے ہیں، تو یہ تو نظر آ رہا ہے کہ آلریڈی ہماری تحریک کی کامیابی ہے. مگر میں یہ ضرور کہوں گی پیپلز پارٹی متحرک رہے گی، پی ڈی ایم متحرک رہے گی. کوئی کسی چیز کو روک نہیں سکتا. یہ قافلہ آگے بڑھے گا اور جتنا یہ روک تھام کریں گے اتنے لوگوں میں، اتنی عوام میں جذبہ بھی ہوگا اور یہ اپنے آپ کو ایکسپوز بھی کریں گے. تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے سارے ورکرز کو فوری طور پر رہا کیا جائے، مقدمے واپس لیے جائیں. اور یہ انہوں نے جو وعدے کیے ہیں نا کہ پرامن مظاہروں سے ہم نہیں ڈرتے، جو دھرنا سرکار ہے ان کو اچھی طرح سمجھ جانا چاہیے کہ جو ہم مزاحمتی تنظیمیں ہیں، ہم کسی بیک ڈور سے نہیں آئے ہیں اور ہمیں جب تحریک چلانی ہے تو ہمیں چلانی آتی ہے. ان کے اوچھے ہتھ کنڈے کچھ نہیں کرتے. شریر رحمان صاحب آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، شریر رحمان صاحب جو پیپلز پارٹی جی کو موقف ہو وہ معلوم کیوں سی تو پیپلز پارٹی ہن وقت مخالف درجے جلسن کے حوالے سے کہڑو حکمت عملی انہوں نے طے کی ہے. ناظرین وٹھنداسیں بریک، بریک کا پو جو لیڈی ہیلتھ ورکرن کے معاملے تے سپریم کورٹ جو کی ججمنٹ آئی ہے ان حوالے سے بھی گال بول کنदासीं تے سروس اسٹرکچر 8 سال گزرن کے باوجود بھی لیڈی ہیلتھ ورکرن جو سروس اسٹرکچر نہ ہٹو ان کی چھا وجوہات. وٹھنداسیں بریک، بریک کا پو بھی راز